हेलो व्यूअर्स, माय नेम इज सांसूरी। आप देख रहे हैं मेरा चैनल MA इंग्लिश लवर्स। फर्स्ट ऑफ ऑल व्यूअर्स, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और उसकी बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप मेरी हर आने वाली वीडियो को देख सकें। व्यूअर्स, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस फेमस पोएम ऑफ क्रिस्टिना रोसेटी की जो पोएम है रिमेंबर, उसको हम आज डिस्कस कर रहे हैं। रिमेंबर जो है इनकी बहुत फेमस जो है वो पोएम है। क्रिस्टिना रोसेटी ये एक इंग्लिश जो है वो पोएट है और इनकी जो पैदाइश है, इनकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो 5 दिसंबर 1830 को हुई और इनकी जो डेथ है वो 29 दिसंबर 1894 को हुई। तो ये विक्टोरियन एज की बहुत जो है वो एक फेमस जो है पोएट है। हर फादर वाज अ पोएट एंड शी बिलोंग टू अ वेल ऑफ फैमिली। सो इसने जो पोएम जो है इनकी जो रिमेंबर है, ये इमेजिनेशन में जो है इन्होंने जो है अपने जो लवर को है उसमें एड्रेस किया है और उसमें ये बात उसमें ये कर रही है कि जब मैं इस दुनिया में या इस वर्ल्ड में मैं नहीं रहूँगी तो तब जो मेरा लवर है वो मुझे बहुत मिस करेगा और वो मुझे बहुत याद करेगा। तो इस तरह से जो है ये इमेजिनेशन के सिनेरियो में जो है ये पोएम लिखी गई है और ये एक सोनिक स्टाइल में है। सोनेट मीन्स के 14 लाइन्स में जो है ये पोएम जो है वो लिखी गई है और इसमें एक ऑक्टेव स्टाइल है और एक इसमें जो है वो सेस्टी स्टाइल है। ऑक्टेव स्टाइल में जो है वो 18 लाइन्स में जो है वो लिखी जाती है और सेस्टिक जो है उसमें 6 लाइन्स में जो है वो लिखा जाता है। तो इस तरह से ये जो पोएट है इसमें अपनी जो है ये इमेजिनेशन की बात कर रही है और इस तरह से अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप जो स्टूडेंट्स हैं इनकी जो लाइन्स है उसको आप रीडिंग कर लें ताकि अगर मैं इसकी रीडिंग करूंगा तो ये पोएम जो है इसकी एक्सप्लेनेशन में ये बड़ी लेंथी हो जाएगी। तो इस तरह से जब आप इसकी रीडिंग कर लेंगे तो इसको अंडरस्टैंड करने में आपको आसानी होगी। तो व्यूअर्स, अब हम इसको जो है वो स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट द पोएम। इसमें जो फर्स्ट लाइन में जो बात हो रही है वो जो इसमें ये पोएट है वो ये बात कर रही है कि जब मैं इस दुनिया से, इस वर्ल्ड से जो है वो दूर हो जाऊंगी और ऐसी जगह चली जाऊंगी जहाँ पर जो मेरा लवर है वो मुझे नहीं देख सकेगा और मैं वहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करूँगी और मैं आउट ऑफ साइट हो जाऊंगी और इस तरह से मुझे वो बहुत मिस करेगा और मुझे बहुत वो याद करेगा और मैं एक ऐसी वर्ल्ड में चली जाऊंगी जो एक डेथ वर्ल्ड है जहाँ पे जो है वो इंसान जो है वो नजर नहीं आता। तो इस तरह से जैसे मैं अपनी लाइफ में अपने जब मैं टर्न लेती थी जाते हुए तो उसमें जो है वो मेरा लवर मुझसे ये पूछता था कि आप अभी ठहरे या मैंने आपसे कोई बात करनी है, तो इस तरह से वो मुझसे बात करता था। लेकिन जब मैं ये वर्ल्ड को जो है मैं छोड़ जाऊंगी, चली जाऊंगी, तो फिर जब मैं वो मुझे ज़्यादा जो है उसमें वो मिस करेगा और मुझे वो होल्ड नहीं कर सकेगा और मुझे वो देख नहीं सकेगा। तो इस तरह से वो ये बात कर रही है कि उसकी जो फीलिंग्स होंगी उसमें जो है उसका एक जो है वो सैडनेस है या उसकी जो उसमें जो है उसका जो ग्रीफ है वो नज़र आएगा और वो मुझसे जो है कोई कंसल्ट भी नहीं कर सकेगा, मुझे वो कोई एडवाइस नहीं दे सकेगा क्योंकि मैं एग्जिस्ट नहीं करूँगी। और सिमिलरली इसी तरह से भी वो यही बात भी कर रही है कि जैसे हम अपनी लाइफ में मैं उनके साथ जो है वो कंसल्ट करती थी या फ्यूचर प्लान जो है हम बनाते थे, तो जब मैं यहाँ से चली जाऊँगी तो फिर जो मेरा वो लवर है वो फ्यूचर प्लान जो है वो उसमें अपने वो बनाएगा लेकिन वो मुझसे बात नहीं कर सकेगा और मैं ये समझती हूँ कि वो मुझे याद भी करेगा और मुझे वो मिस भी करेगा लेकिन वो मुझे देख नहीं सकेगा। तो सिमिलरली इसी तरह से उसकी जो फीलिंग्स हैं वो ये बात कर रही है और साथ साथ जो है वो ये रियलाइज भी कर रही है कि इसमें जो है जो मेरा जो वो लवर है उसकी जो लाइफ है वो बड़ी डिस्टर्ब होगी और उसकी लाइफ जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगी और वो स्पॉइल हो जाएगा। तो इस तरह का एक रियलाइजेशन भी जो है ना उसके अंदर जो है वो इस पोएट में जो है वो है और वो साथ साथ वो ये भी कह रही है कि
لیکن یہ مجھے جو ہے وہ یاد کرے گا، مجھے ریممبر کرے گا، اور ساتھ ہی وہ اس کو یہ مشورہ بھی دے رہی ہے اور ساتھ یہ کہہ بھی رہی ہے کہ جب میں یہاں سے چلی جاؤں گی تو آپ نے مجھے یاد تو کرنا ہے، لیکن آپ نے اس سینس سے مجھے یاد کرنا ہے کہ مجھے جو ہے اس میں آپ روئیں گے نہیں، اس میں جو ہے آپ زیادہ جو ہے وہ اس میں آپ کی جو ہے وہ کرائز نہیں ہوں گی، بلکہ جسٹ جو ہے آپ مجھے جو ہے وہ یاد کریں گے اور مجھے جو ہے وہ مس کریں گے۔ اور اس طرح سے وہ ان کو ایک گائیڈ لائن بھی دے رہی ہے کہ آپ نے جو ہے وہ ایسا نہیں کرنا، اور اس طرح کی جو ہے وہ بات ان سے وہ کر رہی ہے۔ اس میں جو لاسٹ لائنز ہیں ویورز، جو اس کی اسٹینزا کی لاسٹ لائنز ہیں، اس میں جو وہ بات اب جو اس میں پوئٹ بات اپنی یہ کر رہی ہے، وہ اپنی تھوڑی سی فیلنگز کو بھی چینج کر رہی ہے، اور اس کو یہ احساس بھی ہو گیا ہے کہ اگر یہ مجھے مس کرے گا اور اس طرح سے جو اس کی لائف ہے وہ زیادہ ڈسٹرب ہوگی اور یہ بہت جو ہے ایک سیڈ کنڈیشن میں ہوگا، تو اب وہ اپنی فیلنگز کو جو ہے وہ لاسٹ لائن میں جو ہے وہ چینج کر رہی ہے، اور وہ یہ بات کر رہی ہے کہ میری آپ سے یہ بات ہے کہ آپ نے اب مجھے جو ہے آپ کچھ وقت کے لیے کچھ ٹائم کے لیے جو آپ مجھے جو ہے وہ یاد نہیں کریں گے، مجھے مس نہیں کریں گے، اور اس سینس میں تاکہ آپ کی جو لائف ہے وہ ایک کمفرٹیبل ہو اور اسموتھلی جو ہے اپنی آپ لائف کو جو ہے وہ گزار سکیں۔ لیکن اگر آپ مجھے ہر وقت جو ہے اگر مجھے آپ ایسے ہی جو ہے مس کریں گے، یاد کریں گے، تو اس طرح سے آپ کی جو لائف ہے وہ زیادہ جو ہے وہ ایک کنفیوزنگ ہوگی، اور اس میں جو ہے آپ کی سفرنگ جو ہے وہ بڑھ جائیں گی، اور آپ کی جو سیڈنس ہے وہ بھی اس میں جو ہے وہ بڑھ جائے گی۔ اور اس طرح سے وہ ان سے یہ بات کر رہی ہے اپنے لور سے۔ تو اس میں ویورز اس کی جو ہم اگر ایک ایپیلاگ دیکھیں، یا اس میں جو ایک اس کا جو مورل لیسن ہے، یا اس کو جب ہم سم اپ کریں گے تو اس میں یہی بات ہے کہ اس کی جو تھیم ہے وہ تین چیزوں پہ جو ہے، ایک اس میں جو ہے وہ بات جو ہو رہی ہے وہ لو کی بات ہو رہی ہے، اور سیکنڈلی جو ہے اس میں جو ہے وہ بات جو ہے وہ میموری کی ہو رہی ہے، اور تھرڈلی جو ہے اس میں جو ہے وہ ایک سیڈنس جو ہے اس کو جو ہے ڈسکس کیا گیا ہے۔ تو اس میں جو ایک میجر جو چیزیں ہیں وہ تین ہی ہیں، یعنی کہ وہ ایک لو کی بات کر رہی ہے، اور وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ یہ جو میرا لور ہے مجھ سے بہت لو کرتا ہے، مجھے بہت لائک کرتا ہے، اور مجھے جو ہے یہ بہت مس کرتا ہے۔ تو اس سینس میں جو ہے وہ لو کی بات ہو رہی ہے، اور وہ یہ سمجھتی ہے، ساتھ ساتھ وہ یہ بھی سمجھتی ہے کہ میں بھی اس کے ساتھ سنسیئر ہوں اور میں بھی جو ہے اس کو مس کروں گی۔ تو اس طرح سے سیکنڈلی جو ہے اس میں میموری کی بات ہے کہ اس میں وہ اس کو ریممبر کرتی ہے، اس کو وہ یاد کرتی ہے، اور تھرڈلی جو ہے اس میں جو ہے وہ بات جو ہے اس میں گریف کی بات آ رہی ہے، اور اس میں ایک سارو کی بات آ رہی ہے، اور اس میں جو ہے ایک سیڈنس کی بات آ رہی ہے۔ اور اس میں پوئٹ جو ہے وہ یہ فیل کر رہی ہے کہ جب میں آؤٹ آف سائٹ ہو جاؤں گی اور اس ورلڈ کو جو ہے میں چھوڑ جاؤں گی، تو اس میں جو ہے اس کی جو سیڈنس ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جائے گی، اور اس کی جو اس میں سفرنگز ہیں ان میں جو ہے وہ انکریز ہو جائے گا۔ تو اس طرح سے اس کا ایک یہی اس میں جو بات ہے کہ میرا جو لور ہے وہ مجھے جو ہے وہ کچھ ٹائم کے لیے بھول جائے اور مجھے جو ہے وہ مس نہ کرے، اور اس طرح سے اس کی جو فیلنگز ہیں وہ اس طرح سے ہی ہیں کہ وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ اس طرح سے اگر وہ کچھ ٹائم کے لیے مجھے وہ بھول جائیں گے تو ان کی جو لائف ہے وہ زیادہ کمفرٹیبل ہو جائے گی اور بہت زیادہ ایزی ہو جائے گی۔ تو ویورز آج کے لیے اتنا ہی۔ ہیو اے نائس ڈے، سی یو اگین۔